बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज अल्लाह के फजल से माह सफ़र की आखिरी जुमेरात मुबारक है। इस आखिरी जुमेरात को सिर्फ एक तस्बीह आपने पढ़नी है। इस एक तस्बीह को पढ़ते ही इसकी ऐसी ताकत देखेंगे, इसकी ऐसी पावर देखेंगे कि ज़मीन को फाड़ कर ये रिस्क निकाल देती है। इंशाल्लाह आज की ये तस्बीह मेरा वो भाई, मेरी वो बहन जरूर पढ़ेंगे जिनको अल्लाह ने रिज्क से नवाजना है। वो खुशकिस्मत होगा, वो खुश नसीब होगा जो आज माह सफर की आखिरी जुमेरात को ये एक तस्बीह पढ़ लेगा। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक मेरे तमाम भाइयों बहनों की मुश्किलात को आसान फरमा दे, उनके रिस्क दौलत में इजाफा अता फरमा दे, उनके घर में इतना रिस्क अता फरमा दे कि कभी किसी से मांगने की जरूरत ही पेश ना आए, कभी किसी के आगे हाथ ही फैलाना ना पड़े। अल्लाह पाक इस एक तस्बीह की बरकत से आपको इतना रिस्क अता फरमा दें कि पूरी जिंदगी आपके घर से रिस्क खत्म ना हो, पूरी जिंदगी कभी आपको किसी से कर्ज ना लेना पड़े, किसी से उधार पैसे ना लेने पड़े। मेरे वो तमाम भाई और बहनें जो आज घरों में सर पे हाथ रख के बैठे हुए हैं कि रिस्क नहीं है, हालात बहुत खराब हैं, अखराजात बहुत हैं, कहीं से भी कोई जरिया नहीं बन रहा, कोई वसीला नहीं बन रहा कि रिस्क का इंतजाम हो जाए। आज मैं आपको पूरे यकीन के साथ कहता हूँ कि अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर पूरे यकीन से ये एक तस्बीह पढ़ लो और अल्लाह से दुआ मांग लो। इंशाअल्लाह वो परवरदिगार कभी रिस्क की कमी नहीं आने देगा, क्योंकि जिस पर मुश्किल वक्त होता है उसकी परेशानी जैसे वो समझ सकता है कोई और नहीं समझ सकता। और मेरे प्यारे भाइयों बहनों, जब तक हम इस दुनिया में जिंदा रहेंगे मुश्किलात का सामना होता रहेगा और ये हकीकत है। अच्छे बुरे दिन जिंदगी में आते रहते हैं, इनसे घबराना नहीं चाहिए, परेशान नहीं होना चाहिए। अल्लाह को याद करें, बेशक अल्लाह की याद में ही दिलों का सुकून है। जब भी किसी मुश्किल में फंस जाएं तो अपने खालिक व मालिक रब्बे कायनात को याद कर लिया करें, उसके आगे हाथ फैला दिया करें। इंशाअल्लाह रिस्क भी मिलेगा, दौलत भी मिलेगी, दिल को सुकून भी मिलेगा। और अगर हो सके तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हम अल्लाह ही के हैं और हम उसी की तरफ लौटने वाले हैं। ये पढ़ लीजिए। इसकी फजीलत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं बयान फरमाई कि जो मुसीबत परेशानी के वक्त इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहता है तो अल्लाह पाक उसकी परेशानी को दूर फरमा देता है और उसके काम का अंजाम अच्छा फरमाता है और उसे ऐसा बदल अता फरमाता है जिस पर वो राजी हो जाता है। दोस्तों, जो मोमिन होता है उसकी जिंदगी में कुछ ना कुछ मुश्किलात और परेशानियां जरूर आती हैं। आज मैं आपको जो अमल बताऊंगा ये आपकी परेशानी को भी दूर करेगा, आपके दिल को भी सुकून अता फरमाएगा, आपके घर में बरकत भी लाएगा। और अगर आपका रिज्क जमीन के अंदर होगा तो वो फाड़ कर आपको मिल जाएगा। बस एक बात याद रखें कि हमारे प्यारे रब्बे अजीम, हमारे परवरदिगार इरशाद फरमाते हैं कि हम तुम्हें जरूर आजमाएंगे, कुछ डर से, कुछ भूख से, कुछ माल से, जानों से, औलाद से और फलों की कमी से। ये अल्लाह की आजमाइश है। जब भी मुश्किल वक्त आ जाए उसको अल्लाह की आजमाइश समझकर अल्लाह के हुजूर सजदा रेज हो जाएं, अपने गुनाहों की माफी मांग लें। इंशाअल्लाह वो परवरदिगार राजी हो जाएगा और आपके लिए आसानियां पैदा फरमा देगा। आज आपने जो तस्बीह पढ़नी है वो तस्बीह बहुत ही कमाल की है, बहुत ही ज्यादा ताकत वाली तस्बीह है। बावजू होकर इस नीयत के साथ पढ़नी है कि अल्लाह पाक इसकी बरकत से, इसके पढ़ने से मेरे रिस्क में इजाफा अता फरमा देगा। एक तस्बीह अपने हाथ में पकड़ लें, कोई भी तस्बीह पकड़ लें, छोटी हो बड़ी हो, अपने हाथ में पकड़ लें। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें, उसके बाद एक मर्तबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। एक मर्तबा दुरूद इब्राहिमी पढ़कर तस्बीह के हर दाने के ऊपर आपने ये अमल पढ़ना है। या अल्लाहु या अल्लाह, या गनियु या अल्लाह, या मुगनियु या अल्लाह, या फत्ताहु या अल्लाह। तस्बीह जब आपने अपने हाथ में पकड़नी है तो हर दाने के ऊपर जब अपनी उंगली रखें
تو ایک دانے پر آپ نے یہ پورا عمل پڑھنا ہے، یا اللہ یا اللہ، یا غنیو یا اللہ، یا مغنیو یا اللہ، یا فتاح یا اللہ۔ ہر دانے کے اوپر یہ عمل پڑھ لیں، اور جب پوری تسبیح مکمل ہو جائے تو آخر میں پھر ایک بار درود ابراہیمی پڑھ لے اور اللہ سے اپنے رزق کے لیے، دولت کے لیے، کسی بھی حاجت، مراد اور پریشانی کے لیے دعا مانگ لیں۔ یقین مانے ایک دن کے اندر اندر ہی آپ کا مقصد پورا ہو جائے گا، آپ کے لیے اللہ پاک رزق دولت کا انتظام فرما دیں گے۔ ہو سکتا ہے میرے بہت سے بہن بھائیوں نے پہلے بھی یہ عمل کیا ہو، لیکن اگر آپ نے پہلے بھی کیا ہے تو آج ماہ سفر کا یہ آخری دن، آخری جمعرات ہے، آخری جمعرات کو یہ ایک تسبیح آپ نے ضرور پڑھنی ہے، چاہے آپ نے پہلے پڑھی ہے یا نہیں پڑھی اس بات کا مجھے نہیں پتا۔ آج آپ نے ہر صورت یہ ایک تسبیح پڑھ کر اپنے کسی بھی مقصد اور مراد کے لیے اللہ سے دعا مانگ لینی ہے، انشاءاللہ وہ پروردگار ہر حاجت و مراد کو پورا فرما دے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بندہ اس وقت مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اچھی بری تقدیر پر ایمان نہ لے آئے، اور اس بات پر یقین نہ کرے کہ اسے جو مصیبت پہنچنے والی ہے وہ اس سے خطا نہ ہوگی، یعنی پہنچ کر رہے گی، اور جو اس سے خطا ہونے والی ہے یعنی نہیں پہنچنے والی، وہ اسے نہیں پہنچ کر رہے گی۔ اگر مگر میں بالکل نہ پڑیں، بعض لوگ اگر مگر کے چکر میں پڑ جاتے ہیں کہ اگر میں اپنا مال فلاں وقت بیچ دیتا تو بڑا نفع ہوتا، مگر میں نے غلطی کی کہ اب بیچا ہے اور مجھے نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں اگر میں اپنے بیٹے کو بائک نہ دیتا، کار نہ دیتا، گاڑی نہ دیتا تو اس کا ایکسیڈنٹ نہ ہوتا، یا اگر ہم اپنے مریض کو فلاں ہسپتال لے کر جاتے تو یہ زندہ بچ جاتا۔ اس طرح کے جملے بولنے سے مشکل کا احساس مزید بڑھ جاتا ہے اور صدمے میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ یہ انداز اختیار کرنے سے ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منع کرتے ہوئے فرمایا کہ اگر تمہیں کوئی مصیبت پہنچے تو یہ مت کہو اگر میں ایسا کرتا تو ایسا ہوتا، بلکہ یہ کہو کہ اللہ نے ایسا ہی لکھا تھا اور اس نے جو چاہا وہ کیا۔ دوستو، یہ جو اگر کا لفظ ہوتا ہے یہ شیطانی عمل کی ابتدا کرتا ہے۔ ہم میں سے بہت سے لوگ، زیادہ تر سمجھ لیں کہ 100 میں سے 90% اگر کا استعمال کرتے ہیں کہ اگر میں ایسے کر لیتا، اگر ایسے کر لیتا۔ اگر کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیں، اللہ کی ذات پر یقین رکھیں، جو ہمارے مقدر میں ہے وہ ہمیں مل کر رہنا ہے۔ کچھ دعائیں، کچھ وظائف ہوتے ہیں جن کی برکت سے، جن کی مدد سے ہم اللہ کی رضا حاصل کر لیتے ہیں۔ آج کا یہ عمل آپ نے ضرور پڑھ لینا ہے اور اسے شیئر لازمی کرنا ہے، لائک لازمی کرنا ہے۔ اللہ پاک آپ سب کی مشکلات کو آسان فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔